वालेकुम। आप लोग सब कैसे हैं? खैरियत से हैं? आज मैं एक और बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक के साथ आई हूँ, जो कि आजकल बहुत ही कनाडा में डिमांड में है। जैसे क्योंकि और आजकल मैंने 2-3 स्किल्स के हवाले से वीडियोस बनाई है, तो मेरी एक बहुत प्यारी दोस्त ने भी मुझे बहुत दफ़ा कहा कि सिराज आप ट्रक ड्राइवर के बारे में हमें थोड़ा मालूम कुछ ज़्यादा हमें बताएं, नॉलेज दें। हालांकि मैंने काफ़ी सारी अपनी वीडियोस में कहा है कि ट्रक ड्राइवर की डिमांड बहुत ज़्यादा है, जो कि है लॉन्ग हाउल ट्रक ड्राइवर, जो कि मैं आपको शो करती हूँ। तो देखें, ये वो बड़ी ट्रक हैं जो एक शहर से दूसरे शहर, एक मुल्क से दूसरे मुल्क चलाते हैं। ये इतनी बड़ी बड़ी ट्रक्स हैं, तो इसकी अब आज बात करें हम लोग। 2024 में इनके पास उनको बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ेगी ऐसे ट्रक ड्राइवर्स की, जो कि कंट्री के अंदर भी चलाते हैं, एक शहर से दूसरे शहर भी जाते हैं कनाडा के अंदर। और काफ़ी ड्राइवर्स इनको ऐसे भी चाहिए जो कि एक कंट्री से दूसरे जाते हैं। मुझे और कंट्रीज़ का ज़्यादा आइडिया तो नहीं है, लेकिन ये मुझे पता है कि कनाडा से अमेरिका बहुत सारे ट्रक जाते हैं। क्योंकि सबसे पहले तो एज की बात करें तो मैंने पूरा सर्च किया इसके बारे में ऑनलाइन जाके हर जगह पे, और वो भी मैंने साइट्स देखी कि जिसमें ट्रक ड्राइवर को हायर करने के लिए जो आती हैं, ये लोग ऐड देते हैं। तो वैसे तो 18 साल से 65 तक का जो है कोई भी ट्रक चला सकता है, लेकिन जब ये किसी को हायर करते हैं तो उनकी कोशिश होती है कि 20-25 साल से थोड़ा ज़्यादा हो, ताकि उनको थोड़ा एक्सपीरियंस भी हो। बहुत यंग एज में वो बहुत लॉन्ग ड्राइव पे नहीं हायर करते, कि जो जैसे फॉर एग्जांपल कनाडा से अमेरिका जा रहे हैं, अमेरिका से कनाडा आ रहे हैं, तो उनको यंगस्टर को वो रिस्क नहीं लेते हैं। उनके लिए उनको थोड़ा सा एक्सपीरियंस ड्राइवर चाहिए होता है, थोड़ा सा एज भी सही हो कि 25, 30, 35, 40 साल का, 45 साल का, 50 साल का, लेकिन 65 से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। लेकिन जब वो हायर करते हैं तो 65 को हायर नहीं करते हैं। हायर करने के लिए मेरे ख्याल में वो तकरीबन एज है 18 से 55 तक, ठीक है ना, 55 तक। तो ये तो हो गई एज की बात। अगर आपको आती है ट्रक चलाना, अगर लॉन्ग हॉल ट्रक, जो बड़ी बड़ी ट्रक मैंने आपको अभी दिखाई है, आपको एक्सपीरियंस है, आप चला सकते हो, आपके पास लाइसेंस है, तो ये बहुत अच्छा टाइम है अप्लाई करने का। क्योंकि उनको पता है कि 2024 में इनको बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ेगी ट्रक ड्राइवर की। तो ये बहुत ही अच्छा टाइम है कि आप इसके लिए अप्लाई करें और अपने आप को प्रैक्टिस में रखें। और तो ज़ाहिर बात है इसके लिए फिर कुछ रिक्वायरमेंट भी है कि ज़ाहिर बात है आपको ट्रक ड्राइवर का लाइसेंस होना ज़रूरी है, ठीक है ना। आपके पास मस्ट ड्राइवर लाइसेंस हो, इसके बगैर तो आपको नहीं मिलेगा। तो ये फर्स्ट रिक्वायरमेंट है। एज की मैंने आपको बता दिया, लेकिन याद रखिएगा कि आप ओवर 55 नहीं हो, 55 से ज़्यादा आपकी एज नहीं हो, ठीक है ना। इससे अगर 55 से ज़्यादा आपकी एज होगी तो वो आपको हायर नहीं करेंगे। बाहर थोड़ी ठंड हो गई है, तो मैंने सोचा मैं घर में अंदर जाके वीडियो बनाती हूँ, इसलिए अंदर आ गई। इंग्लिश की अगर हम बात करें इसके लिए, तो अगर आपको फ्रेंच आती है तो बहुत अच्छा, क्योंकि कनाडा में दो ज़बानें चलती हैं। इंग्लिश तो ज़्यादा है, लेकिन कुछ कुछ एरियाज़ में फ़्रेंच भी चलती है। तो फ़्रेंच अगर जिसको आती है उनकी तो बहुत ज़्यादा डिमांड है, क्योंकि सब लोगों को फ़्रेंच नहीं आती है। लेकिन इंग्लिश आपको आनी चाहिए। हाई इंग्लिश नहीं होती इसमें कम से कम 4 बैंड आपके आने चाहिए, ठीक है ना। तो वो आपको आनी चाहिए कि भाई आप, क्योंकि पेपर वर्क करना पड़ता है और फिर एक शहर से दूसरे शहर जाएं, या माल जब पहुंचाते हैं तो आपको थोड़ा टॉक करना पड़ता है, तो आपको इतनी इंग्लिश चाहिए, ठीक है। और इसके अलावा आप ड्रग फ्री हो, ड्रग का नहीं यूज़ करते हो, वो ड्रग का इस्तेमाल इसमें बिल्कुल भी नहीं चले। अगर आप पिए होंगे, आप नशे में होंगे, जो लोग नशा करते हैं उसको ये लोग बिल्कुल भी हायर नहीं करते हैं। तो यू शुड बी ड्रग फ्री। और इसके अलावा जो आपको तीसरी या चौथी शायद पॉइंट में आपको बता रही हूँ कि आप पुलिस का रिकॉर्ड आपका चेक करेंगे, क्योंकि यहाँ पर हम लोग छोटी गाड़ियों का जिक्र नहीं करें, बिग लॉन्ग हाउल ट्रक की बात करें।
جس میں بہت بڑی بڑی ٹرکس جو ہوتی ہیں، اتنا سارا سامان ہوتا ہے، تو ظاہری بات ہے پھر اس حساب سے وہ آپ کا پورا وہ دیکھتے ہیں، ریکارڈ دیکھتے ہیں، ٹھیک ہے نا. اور پھر اس حساب سے وہ آپ کا ایکسپیرینس بھی دیکھتے ہیں، پراپر آپ کا لائسنس ہونا چاہیے، وہ آپ کا دیکھتے ہیں. اچھا، ابھی ہم سیلری کی بات کریں کہ آپ کو کتنا پے کریں گے، کتنا آپ کو پگار ملے گا، ٹھیک ہے نا. تو ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ کس سٹی میں کر رہے ہو، کتنی بڑی ٹرک چلا رہے ہو. تو تقریباً میں نے دیکھا ہے 5,000 بھی مہینے میں کماتے ہیں، 6,000 بھی کماتے ہیں، اور 12 سے 13,000 بھی مہینے کماتے ہیں، بلکہ اس سے بھی زیادہ. کہ جتنا زیادہ ایکسپیرئنس ہوتا ہے ٹرک ڈرائیور کا، اتنا ہی ان کو زیادہ پے کرتے ہیں، ٹھیک ہے نا. تو یہ ڈپینڈ کرتا ہے، لیکن کم از کم 5-6 ہزار سے کم تو نہیں ہوتا ہے بڑی ٹرک جو ہے اس کا. تو جیسے آپ کا ایکسپیرینس بڑھتا جائے گا، آپ اچھا وہ کریں گے کام، تو اس حساب سے آپ کی پے بڑھتی جاتی ہے. لیکن اگر آپ ویسے ہی آپ کا اتنا زیادہ اچھا ایکسپیرینس ہے، آپ بہت اچھے ایکسپیرینس آپ لے کے آئے ہو، تو پھر اس حساب سے ظاہری بات ہے پے کرتے ہیں، ٹھیک ہے نا. تو جیسے میں نے دیکھا، میں نے سرچ بھی کیا کافی جگہ پہ جہاں سے جو جاب کے لیے لوگ لکھتے ہیں کہ بھئی ہمیں ڈرائیور چاہیے. تو کئی جگہ پہ لکھا ہوا تھا کہ ہم سال کے 80,000 پے کریں گے، اور کہیں لکھا ہوا تھا کہ ہم سال کے 95,000 پے کریں گے. آج میں جو ہے وہ ریپیٹ کرتی ہوں کہ ہم نے کس ٹاپک پوائنٹس پہ بات کی. تو نمبر 1، ہائر کرتے ہیں موسٹلی زیادہ تر 30 سال کی ایج سے لے کر 55 سال کی ایج تک. اور نمبر 2 جو ہم نے بات کی، کو انگلش اتنی چاہیے کہ ہم کمیونیکیٹ کر سکیں، ٹھیک ہے نا. فرینچ اگر آپ کو آتی ہے تو بہت اچھا، لیکن آپ کو انگلش اتنی آتی ہے کہ آپ صحیح طرح کمیونیکیٹ کر سکو. 3، آپ ڈرگ فری ہونا چاہیے. آپ کوئی بھی نشہ کریں گے تو آپ کو ہائر نہیں کریں گے. 4، کہ کم از کم 5 سال پہلے آپ کا پولیس کا ریکارڈ، اگر آپ کو پولیس دیکھے تو 5 سال کم از کم پہلے تک آپ نے کوئی ایسا غلط کام نہیں کیا ہے. 5، کہ آپ کا جو ڈرائیور لائسنس ہے اس میں کوئی بھی آپ کا ایکسیڈنٹ شو نہیں کرے کہ آپ نے پاسٹ 4-5 سال میں کوئی ایکسیڈنٹ کیا ہے. تو میں تو ان دیکھنے والوں کو، جو میرے ویورز ہیں، جو مجھے پاکستان سے دیکھتے ہیں، جو مجھے انڈیا سے دیکھتے ہیں، جو مجھے بنگلہ دیش سے دیکھتے ہیں، جو مجھے امریکہ، جہاں سے بھی مجھے دیکھتے ہیں، تو میں ان کو یہ سجیسٹ کروں گی کہ اگر آپ کو ڈرائیونگ کا شوق ہے، اگر آپ اچھے ڈرائیور ہو، اگر یہ سب 4-5 چیزیں آپ کے اندر ہیں، کلیئر کرتے ہو، تو ڈرائیور میں بہت اچھی کمائی ہے، اچھا پیسہ بناتے ہیں. کیونکہ میں دیکھتی ہوں سراؤنڈنگ میں ہمارے جو لوگ ہیں، جو ڈرائیور ہیں، ماشاءاللہ اچھے پیارے گھر ہیں. ایک گھر نہیں، 2-4-6 گھر دے کے انہوں نے انویسٹمنٹ کیا ہوا ہے. اس میں وہ لوگوں کو رینٹ بھی دیا ہوا ہے، تو اس سے بھی ان کو پیسہ ملتا ہے. تو ایک اچھی چوائس ہے اگر آپ کو شوق ہے اور اگر آپ اچھے ڈرائیور ہو تو مجھے امید ہے کہ یہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، کیونکہ بہت سارے میسیجز آ رہے تھے، تو میں نے کہا کہ چلو آج اس پہ بنائی جائے. ابھی نیکسٹ میری انشاءاللہ ویڈیو میں بناؤں گی ایک دن نرسز پہ. مجھے یہ بھی کافی سارے میسیجز آتے ہیں کہ نرسز کی کتنی ڈیمانڈ ہے کینیڈا میں، ٹھیک ہے نا. تو انشاءاللہ پھر ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور میری بہت ساری دعاؤں کے ساتھ انشاءاللہ پھر ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں.